बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, कल ही मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जो अमेरिका में रहते हैं, बरतानिया में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी में, कनाडा में रहते हैं, बड़े प्यार करने वाले, बड़े मिलनसार किस्म के लोग होते हैं, बड़े मासूम किस्म के लोग होते हैं। इन्होंने सारी ज़िंदगी अंग्रेज़ों को देखा होता है, हमेशा पाकिस्तानियों को देख के खुश होते हैं, उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैंने अपनी वीडियो के अंदर आपको ये भी बताया था कि जनाब, इनमें से कुछ पाकिस्तानी, सिर्फ कुछ पाकिस्तानी ऐसे भी होते हैं जिन्होंने फिरौनियत की ऐसी ऐसी मिसाल कायम की होती है कि फिरौन भी ना इनके सामने हाथ जोड़ लेता है कि भाई मैं तो मासूम हूं, असल फिरौनियत तो आप कर रहे हैं। ऐसी ही फिरौनियत का एक वाकया बरतानिया में पेश आया। एक पाकिस्तानी खातून जिनको 7 साल कैद की सजा सुनाई गई और लाखों पाउंड्स जुर्माना आयद किया गया और इनको यह हुक्म दिया गया कि जिस घर की खातिर आपने एक मासूम औरत को अपने जबर का निशाना बनाया, इन्होंने जो कुछ उस औरत के साथ किया ना, उसकी भरपाई शायद पैसों से नहीं की जा सकती। अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि पैसों से इसकी भरपाई नहीं की जा सकती जो आपने इसके साथ कई सालों तक किया। एक पाकिस्तानी खातून, मतलब उन्होंने शायद बरतानी को पाकिस्तान समझ लिया था, उन्होंने अपने घर के अंदर एक औरत के साथ वो जुल्म किया, वो फस्तायत की, वो जबर किया कि अदालत में जब ये मामला गया तो जज साहब ने भी ये बात बोली कि इसकी भरपाई पैसों से नहीं की जा सकती, लेकिन फिर भी आपको अपना घर बेच के इसको रकम अदा करनी पड़ेगी। और 7 साल कैद की सजा सुनाई गई और लाखों पाउंड जुर्माना आयद किया गया। इन खातून का नाम फरजाना कौसर है। अब कहानी यहाँ से शुरू होती है कि फरजाना कौसर जो कि बरतानिया में मकीम थी, अपने बच्चों के साथ भी, शौहर के साथ भी ये मकीम थी। इनकी जो वालिदा थी वो अलग घर के अंदर रहती थी। फरजाना कौसर की जो वालिदा हैं वो अलग घर के अंदर रहती थी। जिस घर के अंदर इनकी वालिदा रहती थी वहाँ पर उन्होंने अपने घर के अंदर एक टेनेंट को रखा हुआ था, एक किराएदार को रखा हुआ था। ये 50 साल खातून थी। अच्छा, इन 50 साल खातून का फरजाना कौसर की वालिदा के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात, बड़े अच्छे टर्म्स थे, बहुत अच्छी, मतलब मिलनसार किस्म की थी, उनका ख्याल भी रखती थी वो, क्योंकि बूढ़ी खातून थी। उनके आखिरी अयाम के अंदर इन्होंने बड़ा काम किया, टेनेंट ने, वो भी एक एशियन खातून थी, उन्होंने बड़ा काम किया इनके लिए। मतलब आखिर में जो काम फरजाना कौसर को करना चाहिए था अपनी वालिदा के लिए, वो सारा काम इनकी टेनेंट ने किया। लेकिन फिर एक दिन अचानक फरजाना कौसर की वालिदा का इंतकाल हो जाता है। इंतकाल होने के बाद जो फरजाना कौसर होती हैं, ये अपने बच्चों के साथ अपना घर छोड़ के अपनी वालिदा के घर के अंदर आके रहना शुरू कर देती है। इनकी जो टेनेंट होती हैं, मासूम किस्म की शख्सियत होती हैं, शरीफ किस्म की खातून होती हैं, वो ये कहती हैं कि अब आप आ गए हो तो मैं अपना गुजर बसर कहीं और करने की कोशिश करती हूँ, मैं अपनी रिहाइश कहीं और ढूंढ लेती हूँ। आपकी वालिदा से मेरे बड़े अच्छे टर्म्स थे, बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, वो मुझे बेटी की तरह मानती थी, बेटी की तरह समझती थी और मैंने भी बेटी की तरह उनकी खिदमत की है, उनके तमाम मामलात देखे हैं। लेकिन अब वो इस दुनिया से जा चुकी हैं तो मैं अपना कुछ और मामलात देख लेती हूँ, मैं किसी और जगह रिहाइश इख्तियार कर लेती हूँ। फरजाना कौसर को लगा कि नहीं जनाब, उन्होंने कहा नहीं, आपने मेरी वालिदा के लिए बेटी के फ़राइज़ सरअंजाम दिए, आप उनके लिए बेटी की तरह साय के साथ थी। हम नहीं चाहते कि आप हमारी वालिदा के जाने के बाद आप इस घर को छोड़ के चले जाओ, आप इस घर के अंदर रहो, जो किराया आपने बाहर देना उससे आधा हमें दे दो, कोई मसला नहीं है, लेकिन आप इस घर के अंदर रहो। मैं नहीं चाहती कि मेरी वालिदा के इंतकाल के बाद आप ये घर छोड़ के चले जाओ। लेकिन फरजाना कौसर की इतनी प्यार भरी, मोहब्बत भरी, इतनी अच्छी नीयत, जितनी जिस तरीके से बात करिए, खुलूस, प्यार, मोहब्बत, इसके पीछे इनकी नीयत अच्छी नहीं थी। कहते हैं कि अमल का दारोमदार आपकी नीयत पर होता है, लेकिन गालिबन जो ये फिरौनियत और फिस्तायत रखने वाली खातून फरजाना कौसर, इनकी नीयत जो है ना, सिर्फ धोखाधड़ी और उस 50 साल खातून को अपनी मर्जी के कामों के लिए इस्तेमाल करना था। अच्छा, हुआ ये, उस औरत ने, जो 50 साल जो टेनेंट थी, वो उन्होंने घर में रहना शुरू कर दिया। फरजाना कौसर भी आ गई, इनके बच्चे भी आ गए, हर कोई यहाँ पर आगे रहना शुरू कर दिया। बरतानिया, अमेरिका, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस, इस तरह के ममालिक के अंदर मेड रखना ना, ये अमीर अमीर लोगों के होश उड़ा देता है, पसीने छुटवा देता है। अक्सर ख़ानदान में जब भी पता है क्या करते हैं,
اپنے بچوں کی شادی پاکستان میں کرتے ہیں، پاکستان سے ایک معصوم سی لڑکی کو، گاؤں دیہات کی لڑکی کو لے کے جاتے ہیں اور اس سے نوکرانی والا سلوک کرتے ہیں، نوکرانی کی طرح کام کراتے ہیں۔ میں تمام لوگوں کی بات نہیں کر رہا، چند لوگ جن کی ذہنیت اس طرح کی گندی ہوتی ہے۔ فرزانہ کوثر کو بھی پتا تھا کہ یار اس گھر کا کام میرے سر پر آ جائے گا، میرے بچے بھی ہیں، دیگر معاملات بھی ہیں، یار میرے پاس ٹیننٹ ہے، اچھی ملنسار ہے، پیار کرنے والی ہے، معصوم ہے، سب سے بڑی بات دنیا کی چالاکیوں سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے ایک پلان بنایا اور انہوں نے سوچا کہ یار اس کو اپنے پاس رکھتی ہوں، پیسے بھی لوں گی ٹیننٹ کے طور پر اس سے، اور آستے آستے اپنے کام میں انوالو کرنا شروع کر دوں گی، میڈ کی حیثیت سے اس کو رہنا شروع کر دوں گی۔ وہ ایک دن کہتی ہیں کہ یار آپ ایک کام کریں، میرے بچے ہیں، میں تو آپ کو پتا ہے کہ نوکری پیشہ خاتون ہوں، آتی ہوں جاتی ہوں، آپ میرے بچوں کو نا آفس سے اسکول سے لے آیا کریں، چھوڑ آیا کریں، آپ اتنا خیال کرتی ہیں، تھوڑا سا اور کر دیں۔ بالکل مطلب مسکین، بالکل یتیم سی وہ بن گئی تھی فرزانہ کوثر صاحبہ۔ وہ جو سامنے والی عورت تھی ٹیننٹ، اس کے دل میں محبت تھی، نو ڈاؤٹ، شفقت بھی تھی، رحم بھی تھا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، میں کر دوں گی، کوئی ایسا ایشو نہیں۔ اچھا، پھر انہوں نے ان کے بچوں کو لانا لے جانا شروع کر دیا۔ کچھ دنوں بعد فرزانہ کوثر تھوڑا اور پھیلنا شروع ہوئی۔ انہوں نے کہا یار ایک کام کریں، آپ گھر میں کھانا بھی بنا دیا کریں، آپ اپنے گھر میں تو بناتی ہیں، یہاں بھی بنا دیا کریں، ٹھیک ہے، آپ اپنے گھر میں برتن دھو رہے ہو کہ آپ یہاں بھی کر دیا کریں، یہ بھی تو آپ کا گھر ہی ہے، ہم اپنے ایک گھر کی طرح تو رہ رہے ہیں، اس میں کیا مسئلہ ہے۔ اس عورت نے کہا چلو ٹھیک ہے یار، میں یہ بھی کر دوں گی۔ حالانکہ یہ جو فرزانہ کوثر ہیں یہ 40 سال کی تھی اس وقت، اور یہ جو ٹیننٹ کی میں بات کر رہا ہوں یہ 50 سال کی تھی۔ اس کی آئیڈینٹی اتنی ریویل کرنے کی بات نہیں کی گئی، لیکن اس لیے میں آپ کو یہ ایج کے حساب سے بتا رہا ہوں۔ 10 سال اس سے بڑی تھی، فرزانہ کوثر سے وہ خاتون بڑی تھی۔ اب انہوں نے گھر میں کام کاج کرنا بھی شروع کر دیا، جھاڑو پوچھا کرنا بھی شروع کر دیا، گھر کے ہر کام کرنے شروع کر دیے۔ آہستہ آہستہ اس عورت کو یہ سمجھ آیا کہ بھائی انہوں نے تو مجھے ان پیڈ میڈ بنا کے رکھ دیا ہے، مطلب میں ایک میڈ بھی بن گئی ہوں اور مجھے پیسے بھی نہیں دیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب میں کیا کروں بھائی۔ انہوں نے کہا یار چلو کیا کمپلین کروں، کیا کروں، ان کی والدہ کے ساتھ میرے بڑے اچھے ٹرمز تھے، میں ان سے پھر اب اجازت لے لیتی ہوں، میں کہیں اور شفٹ ہو جاتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اجازت دے دیجئے، ہم آپ کے گھر میں مزید اور نہیں رہ سکتے ہیں، اب میں کہیں اپنا گزر بسر کہیں اور کر لیتا ہوں۔ بھائی فرزانہ کوثر صاحبہ نے کہا نہیں یار، وہ ہاتھ جوڑنا پیر پڑنے پہ آ گئی، نہیں آپ کہیں نہیں جائیں گی، آپ کہیں نہیں جائیں گی، آپ یہیں رہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ کام نہیں کیجیے گا، آپ یہ نہیں کیجیے گا، آپ وہ نہیں کیجیے گا، آپ بچوں کو بھی نہیں لائے گا گھر میں، کوئی کام بھی نہیں کیجیے گا، کچھ نہیں کیجیے گا۔ اچھا یہ معاملہ ہو گیا۔ اس کے ایک ہفتے کے بعد یہ جو خاتون ہے نا ٹیننٹ، یہ کسی کام کے سلسلے میں باہر جاتی ہیں۔ فرزانہ کوثر فسطائیت کا مظاہرہ، شیطانیت کا مظاہرہ اس طرح کرتی ہیں کہ اس عورت کے جو پیپرز ہوتے ہیں، لیگل پیپرز جو آپ کو ہر جگہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں، اگر آپ برطانیہ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں یہاں رہ رہے ہیں نا، انہوں نے کیا کیا، وہ پیپرز غائب کر دیے، انہوں نے پیپرز چھپا دیے۔ اب یہ خاتون آتی ہیں، یہ پیپرز اپنے ڈھونڈتے ہیں، ان کو پیپرز مل نہیں رہے ہوتے، سمجھ ان کو آ چکا ہوتا ہے کہ بھائی یہ اس کے پیچھے انہی عورت کا ہاتھ ہے۔ اب اس کے بعد یہ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا، ایک کے بعد ایک۔ انہوں نے کہا بھائی یہ بھی کام کرو اور یہ بھی کام کرو اور یہ بھی کام کرو، اب تو تم گھر بھی نہیں تبدیل کر سکتی کیونکہ گھر تبدیل کرنے کے لیے تمہیں لیگل پیپرز ریکوائرڈ ہیں۔ تو اب وہ لیگل پیپرز بھی آپ کے پاس جب گم ہو چکے ہیں تو آپ کو کون گھر دے گا بھائی؟ تو اس لیے شرافت کے ساتھ اب آپ یہاں پہ رہنے کے پیسے بھی دو اور نوکرانیوں کی طرح آپ یہاں پر کام کرو۔ پھر اس کو انہوں نے میڈیسنز دینا شروع کر دیا۔ انہوں نے جا کے کوئی کمپلین کرائی تھی، اس کمپلین میں پتہ چلا کہ بھائی یہ فرزانہ کوثر نے ایک کاؤنٹر کمپلین کرا دی کہ یہ تو ذہنی مریض ہے، اب اس کا خیال رکھنا ہے، اور جو بڑھاپے میں لوگوں کو جو پیسے ملتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے یا جو فیسلٹیز ملتی ہیں، یہ عورت اس پہ بھی نظر لگا کے بیٹھی ہوئی تھی اور وہ بھی استعمال کر رہی تھی۔ مطلب جو اپنے ٹیننٹ کو گورنمنٹ جو اولڈ ایج کے حساب سے کوئی پیسے یا بینیفٹس دے رہی ہوتی تھی، یہ عورت وہ بھی چھین لیا کرتی تھی اور وہ بھی انجوائے کر رہی تھی۔ اچھا اب اس کی پکڑائی کیسے ہوئی، یہ اپنے اندر ایک بڑی دلچسپ کہانی ہے۔ ایک دن ہوا یہ، کیونکہ اس عورت کو نہ اچھے کپڑے دیتے تھے، اس کی عمر یہ 50 سال کی تب یہ سارا ہوا، 16 سال تک اس کے ساتھ وحشیانہ والا سلوک کرتے رہے، مطلب شاید جانوروں کے ساتھ بھی ایسا سلوک نہیں کیا جاتا۔ فرزانہ کوثر 15-16 سال تک اس کے ساتھ یہ بے رحمانہ والا سلوک کرتی رہی اور اس کے اپنے گھر کے اندر نوکر بنا کے رکھا۔ ایک دن ان کے محلے والوں نے دیکھا کہ یار یہ ہمارے برابر میں رہتے ہیں، ان کے گھر میں خاتون ہے، خاتون کے بال بھی بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، کپڑے بھی انہوں نے نامناسب پہنے ہوتے ہیں، عجیب سی یہ خاتون لگ رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ میڈز بھی جو ہے نا بڑے طریقے سے ان کو رکھا جاتا ہے، بڑے طریقے سے رکھا جاتا ہے، اگر جو رکھ سکتے ہیں تو بڑے طریقے سے رکھتے ہیں۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ وہ انہوں نے کمپلین کر دی، ہیومن رائٹس کمیشن والوں کو کہہ دیا کہ بھائی یہاں تو کچھ اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے۔ ہیومن رائٹس کمیشن والوں نے چپ کے تصویریں کھینچی اس عورت کی، ان کو لگ گیا کہ یہ معاملہ کچھ نہ کچھ جبری مشقت والا ہے۔ وہ جاتے ہیں پولیس کو کمپلین کرتے ہیں، پولیس مارتی ہے چھاپا مارتی ہے۔
छापा मार के फरजाना कौसर को हिरासत में लेती है, इस औरत को बाजियाब कराती है, इसको इलाज कराने के लिए भेजा जाता है क्योंकि इनको मेडिसिन दे दे के जहन इसका माउफ कर दिया था। खैर उसके बाद इसकी सारी ट्रीटमेंट होती है। ये फरजाना कौसर अदालत से जाके अपनी बेल करा लेती हैं और अदालत भी इस कहने पर बेल दे देती है कि ठीक है, जब तक आपका केस चल रहा है हम आपको इजाज़त देते हैं कि आप बाहर रहें, लेकिन आप छेड़छाड़ नहीं करेंगी एविडेंसेस के साथ या गवाहों के साथ। लेकिन फरजाना कौसर उस सब भी बाज नहीं आती। ये क्या करती हैं, ये दोबारा से उस औरत के पास जाती हैं और उनके पास पेपर पे लिखवाने की कोशिश करती हैं कि भाई ये जो सारा केस बना है ये सिर्फ मिसअंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर बना है, मेरा इस केस से कोई ताल्लुक नहीं है, और जो ये मेरी मालकिन है यानी फरजाना कौसर, इन्होंने मेरे साथ कोई भी इस तरह का सलूक नहीं किया जिस तरह का केस के अंदर बयान किया गया। वो औरत कहती है भाई मैं तो नहीं लिखूंगी, ये मैं तो साइन नहीं करूंगी। अच्छा, पुलिस को पता चल जाता है, पुलिस को अंदाजा हो जाता है कि जनाब ये जो गवाह है, जो एविडेंसेस है उसके छेड़छाड़ कर रही है, गवाह को मैनिपुलेट करने की कोशिश करी, इसको दोबारा हिरासत में लिया जाता है। जब हिरासत में लेता है, केस चला जाता है, तब उसके बाद पता चलता है कि जनाब अदालत ने संगीन रिमार्क्स दिए इस औरत के बारे में कि ये औरत के नाम पे ही धब्बा है, इसने औरत होते हुए एक औरत के साथ जानवरों से बदतर सलूक किया। इसको 7 साल की कैद सुनाई जाती है पाकिस्तानी खातून को। इसका घर बेचने की बात की जाती है और कहा जाता है कि घर बेच के जितने भी पाउंड्स, आपके कुछ लाखों पाउंड्स का इसका मामला है, इस औरत को बाकायदा तौर पर कंपनसेट किया जाए और उसके बावजूद भी आपका जुर्म खत्म नहीं होगा, क्योंकि जो 16 साल आपने इसको अजियत दी है, जिस तरीके से आपने इसके साथ एक गैर इंसानी सलूक किया, वो पैसों से कभी भी उसकी भरपाई नहीं हो सकती। तो ये जनाब हमारे कुछ मैं बात करूँगा, सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत प्यार करने वाले, बहुत मोहब्बत करने वाले, मिलनसार होते हैं, खूबसूरत बंदे होते हैं, बहुत प्यार, मतलब खूबसूरत इन दिल के बड़े प्यारे होते हैं, मोहब्बत करने वाले होते हैं। तो ये कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरी कम्युनिटी का नाम मट्टी पलीत करके रखते हैं। अब आपकी इस बारे में राय क्या है? मैं चाहूँगा कि कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। ख्याल रखिएगा अपना। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।